अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। हम सब तब्दीली के ख्वाहिशमंद तो हैं, लेकिन हम में से बहुत से लोग जानते ही नहीं हैं कि तब्दीली लाने का फॉर्मूला क्या है। एक कहानी की सूरत में मेरे हाथ एक फॉर्मूला लगा, तो मैंने सोचा कि क्यों ना आज आप लोगों के साथ शेयर किया जाए। ये कहानी मुझे अशफाक साहब के प्रोग्राम ज़ाविया से मिली, तो यकीनन मैं इस पर अमल करने की कोशिश भी करूँगा। अगर आप ये तब्दीली का फॉर्मूला समझना और सीखना चाहते हैं तो इस कहानी को आखिर तक गौर से सुनिएगा। एक दफ़ा औरंगज़ेब आलमगीर के दरबार में एक बहरूपिया आया और कहा, शहंशाह मुअज़्ज़म, बावजूद इसके कि आप नाच गाने को बुरा समझते हैं, लेकिन मैं फ़नकार हूँ और एक फ़नकार की हैसियत से आज आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। मैं बहरूपिया हूँ और मेरा नाम कुंदन बहरूपिया है, और मैं इंतहाई महारत के साथ ऐसा बहरूप बदलता हूँ कि शहंशाह मुअज़्ज़म, जिनको अपने वसी इल्म पर बड़ा नाज है, धोखा दे सकता हूँ और हकीकत का पता लगवाए बगैर बड़ी कामयाबी के साथ निकल जाता हूँ। औरंगज़ेब आलमगीर ने कहा, ये बात तो वक्त का ज़िया है। मैं तो शिकार को भी कारे बेकार समझता हूँ। ये जो आज तुम चीज़ मेरे पास लाए हो, मैं इसको कोई अहमियत नहीं देता। उसने कहा, मैं खुद की अब क्या तारीफ करूँ। आप इतने बड़े शहंशाह हैं और दानिश में अपना जवाब नहीं रखते। मैं भेस बदलूंगा, आप पहचान कर दिखाइए। तो उन्होंने कहा, मंजूर है। बहरूपिये ने बात बढ़ाते हुए कहा, हजूर, आप वक्त के शहंशाह हैं। अगर तो आपने मुझे पहचान लिया तो मैं आपका देनेदार हूँ, लेकिन अगर मैंने ऐसा भेस बदला कि आप मुझे पहचान ना सके तो मैं आपसे 500 रुपए लूंगा। जाहिर है उस वक्त 500 बहुत होंगे, लेकिन शहंशाह ने कहा, ठीक है, 500 मेरे लिए कुछ नहीं, मंजूर है, जाओ। तो वो शर्त तय करके बादशाह के दरबार से निकला और सभी बातें जहन में दोहराते घर की जानिब चलने लगा। घर जाकर भी परेशान हुआ कि मैं शेखी में ऐसी शर्त तय तो कर आया हूँ, अब कौन सा ऐसा रूप धारूं कि बादशाह को चकमा दे सकूं। कुछ अरसा फिरता फिराता तहकीक को तफ्तीश करता रहा। काफी मेहनत के बाद हुकूमती अमूर का इल्म रखने वाले लोगों से पता चला कि औरंगज़ेब आलमगीर साउथ इंडिया में मरहटों और बाहमनी सल्तनतों पर अक्सर हमले किया करता था। ये सुनकर वो बाप्यादा सफर करता हुआ उस मुकाम पर पहुंच गया जहां बाहमनी सल्तनत थी। वहां जाकर उसने एक बुजुर्ग का रूप धार लिया, दाढ़ी बढ़ा ली, सब्ज कपड़े पहन लिए, बड़े बड़े मनके गले में डाल लिए और अल्लाह की याद में ऐसा गर्क हुआ कि बड़ी देर तक और बहुत दूर तक लोगों को अपने शहर में मुब्तला करता रहा। इर्द गिर्द के जो लोग थे बाबा पीर की मोहब्बत में गिरफ्तार हो गए। लोग आने लगे और तरह तरह के चढ़ावे चढ़ाने लगे, जैसा कि हमारे यहाँ का भी रिवाज है। दूर दूर तक उसका नाम आने लगा, लेकिन वो बड़ी इस्तकामत के साथ साल भर उसी रियाजत में मसरूफ रहा जो बुजुर्ग किया करते हैं। एक साल का अरसा गुजर गया। औरंगज़ेब आलमगीर अपना लाओ लश्कर लेकर साउथ इंडिया पहुंच गया। पड़ाव डाला तो थोड़ा सा खौफजदा था, और जब उसने मरहटों के पेशवा पर हमला किया तो वो इतनी मजबूती के साथ कलाबंद थे कि उसकी फौजें तोड़ ना सकी। परेशानी का आलम हो गया। सूरत हाल को देखते हुए उसको इस बात का यकीन हो गया था कि शायद इस बार उसको नाकाम लौटना पड़ेगा। वो ये जानता था कि इस नाकामी का उसकी हुकूमत पर बहुत बुरा असर पड़ेगा। शहंशाह के कराबतदारों ने मशवरा दिया कि यहाँ दरख्त के नीचे एक दरवेश अल्लाह के वली रहते हैं, आप उनकी खिदमत में हाजिर हों और उनसे अपनी मुश्किलात का इजहार करें और उनसे दुआ करवाएं और फिर पुरजोर हमला करें, इंशाल्लाह फतह होगी। शहंशाह परेशान था, बेचारा भागा भागा उनके पास पहुंचा, सलाम किया और कहने लगे, हजूर, आपकी खिदमत में जरा। उन्होंने कहा, हम फकीर आदमी हैं, हमें ऐसी चीजों से क्या लेना देना। शहंशाह इस बात से काफी मुतासिर हुआ कि दरवेश पहले ही जान चुका है कि वो एक दुनियावी मसला के सिलसिले में हाजिर हुआ है। फिर इंसान जैसे बहाने किया करता है, बिल्कुल वैसे ही शहंशाह ने कहा, हजूर, आलम इस्लाम पर बड़ा मुश्किल वक्त है, आप हमारी मदद करें। अगर आप दुआ दें तो मैं कल इस कला पर हमला करना चाहता हूँ। तो फकीर ने कहा, नहीं, कल मत करें, कल का दिन आपके लिए साजगार नहीं, आप कला पर हमला परसों करेंगे।
اور پرسوں بعد نماز ظہر کریں گے۔ اورنگزیب نے فوراً کہا، جی حضور، آپ کا حکم سر آنکھوں پر۔ تو لہٰذا فقیر کے مقرر کردہ دن بعد نماز ظہر جو حملہ کیا اور ایسے زور اور جذبے سے کیا، اور پیچھے ظاہر ہے فقیر کی دعا بھی تھی، اور دعا ایسی کہ وہ قلعہ ٹوٹ گیا اور فتح ہو گئی۔ بادشاہ مرہٹوں کے پیشوا پر فتح مند ہونے کے فوراً بعد سیدھا درویش کی خدمت میں حاضر ہوا اور ان کے قدموں میں ڈھیر ہو گیا اور کہا، حضور یہ سب آپ ہی کی بدولت ہوا ہے، ورنہ میں تو ناکام لوٹتا۔ درویش نے بڑی عاجزی سے کہا، نہیں، جو کچھ کیا اللہ نے کیا۔ اورنگزیب نے کہا، میں آپ کی خدمت میں کچھ پیش کرنا چاہتا ہوں حضور۔ درویش نے صاف انکار کرتے ہوئے کہا، ہم درویش لوگ ہیں۔ بادشاہ نے کہا، میں آپ کو 2 بڑے قصبے دینا چاہتا ہوں اور اگلی 5-7 پشتوں کے لیے ہر طرح کی معافی ہے۔ درویش نے بہت عاجزی سے کہا، بابا یہ ہمارے کس کام کی ہیں ساری چیزیں، ہم تو فقیر لوگ ہیں، تیری بڑی مہربانی۔ اورنگزیب نے بڑا زور لگایا کہ کسی طرح درویش وہ ساری چیزیں انعام میں قبول کر لے، لیکن وہ نہیں مانا۔ آخر کار شہنشاہ کو مایوس ہو کر واپس آنا پڑا۔ اورنگزیب عالمگیر جیسے ہی اپنے وطن واپس لوٹا تو بغیر مزید وقت ضائع کیے اپنے دربار پہنچا اور تخت پر بیٹھتے ہی فتح کے جشن کا فرمان جاری کیا۔ عین اسی وقت کندن بہروپیہ درویش کے روپ میں دربار میں نمودار ہوا۔ وہ اپنے اسی حلیے میں تھا، سبز چوغا پہنے ہوئے، بڑے بڑے منکے پہنے ہوئے۔ یہ منظر دیکھ کر شہنشاہ نے حیرانی میں کھڑے ہوتے ہوئے کہا، حضور آپ یہاں کیوں تشریف لائے؟ آپ مجھے حکم دیتے، میں آپ کی خدمت میں حاضر ہو جاتا۔ کندن نے کہا، نہیں شہنشاہ معظم، اب یہ ہمارا فرض تھا کہ ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے۔ تو جناب عالی، میں کندن بہروپیہ ہوں، میرے 500 روپے مجھے عنایت فرمائیں۔ بادشاہ نے کہا، اوہ تم وہ ہو؟ اس نے کہا، ہاں میں وہی ہوں جو آج سے 1.5 برس پہلے آپ سے وعدہ کر کے گیا تھا۔ اورنگزیب نے کہا، مجھے 500 روپے دینے میں کوئی اعتراض نہیں ہے، میں بس آپ سے یہ پوچھتا ہوں، جب میں نے آپ کو دعا کے سلسلے میں اتنی دولت، وسیع و عریض زمین، 7 پشتوں کے لیے یہ رائے دی کہ اس میری سلطنت میں جہاں چاہیں رہیں، جس طرح چاہیں رہیں، آپ نے اس وقت کیوں انکار کر دیا؟ یہ 500 اس کے مقابلے میں تو کچھ بھی نہیں۔ اس نے کہا، حضور بات یہ ہے کہ جن کا روپ دھارا تھا ان کی عزت مقصود تھی، وہ سچے لوگ ہیں، ہم جھوٹے لوگ ہیں۔ یہ میں نہیں کر سکتا تھا کہ روپ سچوں کا دھاروں اور پھر بے ایمانی کروں۔ بادشاہ کندن بہروپیے کی اس بات سے بہت متاثر ہوا۔ کندن نے اپنا مطلوب انعام لیا اور دربار سے رخصت ہو گیا۔ تو دوستو، کہانی تو آپ سب نے دیکھ لی اور میجورٹی نے تبدیلی کا یہ فارمولا سمجھ بھی لیا ہوگا۔ ایک معاشرہ بہت سے بہروپیوں پر مشتمل ہوتا ہے، یعنی ہم میں سے ہر ایک بہروپیہ ہے۔ کچھ نے اچھوں کا روپ دھار رکھا ہے اور کچھ نے بروں کا، اور مزید یہ کہ ہر انسان دن میں 2 طرح کے روپ اختیار کرتا ہے۔ ایک وہ روپ جو کہ اس کی ذاتی زندگی کے متعلق ہے، جسے ہم انفرادی روپ بھی کہہ سکتے ہیں، اور دوسرا روپ معاشرتی روپ ہے جو کہ کسی پروفیشن کی وجہ سے ہم اختیار کرتے ہیں۔ یقیناً معاشرے کے اندر ایک انقلابی طرز کی تبدیلی لانے کے لیے ہم سب کو اپنے اپنے معاشرتی روپ کے تقاضوں کو پورا کرنے کی ضرورت ہے۔ جیسا کہ کہانی میں بہروپیے نے بھی کہا کہ میں روپ اچھوں کا دھاروں اور بے ایمانی کروں۔ دیکھیں، اس بات سے فرق نہیں پڑتا کہ آپ اپنی انفرادی زندگی میں کس طرح کے انسان ہیں، لیکن اپنے اوپر کم از کم اتنا ضرور لازم کر لیں کہ دن میں جب تک آپ اپنے معاشرتی روپ یا پروفیشنل گیٹ اپ میں ہوں، اس وقت تک آپ اپنے اس روپ کی پازیٹیو ریکوائرمنٹس کو پورا کرتے رہیں۔ نتیجتاً وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ آپ کے معاشرتی روپ کی ٹیمپریری پازیٹیوٹی آپ کی سوشل اینڈ انڈیویجول لائف میں پرماننٹ ہوتی چلی جائے گی، اور انشاءاللہ یوں ہی ہم ایک ایک کر کے اپنے معاشرے میں ایک حقیقی انقلاب لانے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ اگر ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اور اگر نہیں آئی تو کمنٹس میں ضرور بتائیں۔ یقیناً آپ کے کوآپریشن سے ہی میں اپنا کانٹینٹ امپروو کر سکوں گا۔ اللہ حافظ۔